नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। पिछली क्लासेस में अभी तक हमने पढ़ा हरूफ मुफ़रदात को। हरूफ मुफ़रदात में हमने ये पढ़ा कि अरबी में जो हरूफ पढ़े जाते हैं, हरूफ तहज्जी पढ़े जाते हैं, वो 29 हैं और उनकी अदायगी कैसे की जाती है वो हमने पढ़ा। और इस चीज़ में हमने ये भी देखा कि अलिफ से लेकर या तक अगर हम दो ग्रोह में तकसीम करें हरूफ को, तो कुछ हरूफ ऐसे हैं जो पुर पढ़े जाते हैं और कुछ हरूफ ऐसे हैं कि जो बारीक पढ़े जाते हैं। तो आज की क्लास में हम इंशाल्लाह देखेंगे कि इनमें से वो हरूफ जो पुर पढ़े जाते हैं उनकी अदायगी कैसे होती है। मोटी आवाज़ वाले हरूफ कौन से हैं? वो हैं जनाब खौ, सौद, गौद, गौइन, तो, कौफ, वो, जिनका मजमुआ है खुस्सो, दोतिन, क़िल। ये 7 हरूफ हैं जो हर हाल में मोटी आवाज़ में पढ़े जाते हैं, चाहे इन पर ज़बर हो, ज़ेर हो, पेश हो या सकून या तशदीद हो। चूँकि इन हरूफ को अदा करते वक्त ज़बान तालू की तरफ बुलंद होती है, इसलिए इन्हें हरूफ मुस्तालिया कहते हैं। अब हरूफ मुस्तालिया को अगर आप देखें तो ये इनकी अदायगी के लिहाज से इनकी 2 किस्में हैं। एक है कि ज़्यादा मोटी आवाज़ वाले हरूफ और एक कम मोटी आवाज़ वाले हरूफ। पहले हम देखते हैं ज़्यादा मोटी आवाज़ वाले हरूफ वो कौन से हैं। वो हैं जनाब तो, वो, सौद और गौद। इन हरूफ की अदायगी में ज़बान जड़ से बुलंद होने के साथ साथ दरमियान से भी बुलंद होकर तालू को ढांप लेती है, जिसकी वजह से आवाज़ ज़्यादा मोटी हो जाती है, यानी खूब मुंह भर कर निकलती है आवाज़। इसी तरह दूसरी कैटेगरी को हम देखें तो कम मोटी आवाज़ वाले हरूफ वो हैं कौफ, गौइन, खो। इन हरूफ की अदायगी में ज़बान सिर्फ जड़ से तालू की तरफ बुलंद होती है, जबकि दरमियाने तालू से ज़बान नीची रहती है, जिसकी वजह से आवाज़ कम मोटी होती है, जैसे कि को, गो, खो। इसमें एक बात का ख़्याल रखना कि हरूफ मुस्तालिया को मोटी आवाज़ से पढ़ने में इतना तकल्लुफ़ नहीं करेंगे कि ज़बर और ज़ेर की सूरत में होंठ गोल हो जाएं। ज़बर के बाद वाला अलिफ वाव की मानित सुनाई दे, जैसा कि सौदा को स्वादा पढ़ना। इसी तरह अस्सोबिरीना को अस्वाबिरीना इस अंदाज में पढ़ना गलत होगा। आइए देखते हैं कि मोटी आवाज़ वाले हरूफ की अदायगी कैसे है। इस चीज़ में बस ध्यान ये रखेंगे कि मोटी आवाज़ वाले हरूफ पढ़ते वक्त ज़बान की जड़ तालू की तरफ उठाएंगे, लेकिन होंठ गोल नहीं होंगे। सबसे पहला हर्फ खो, अगर आप इसके मखरज को भी देख लें, इसके अदायगी को भी देखें, तो वो क्या है, ज़बान की जड़ को तालू की तरफ बुलंद करते हुए मोटी आवाज़ में पढ़ते हैं। आइए इसकी हम प्रैक्टिस करते हैं। खो, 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 खौसीरीन। याद रहे कि खौ की अदायगी में खरखराहट की आवाज़ पैदा ना हो, जैसे कि खो, खो, ये अदायगी दुरुस्त नहीं है। इसको हम कैसे अदा करेंगे? खो। अगला हर्फ है सौद। इसको हम अदा करेंगे तो हम देखते हैं कि इसकी अदायगी पहले क्या है कि सौ को हम जब अदा करते हैं तो ज़बान की नोक सनाया सुफला के किनारों से मज़बूती से लगाकर
اور زبان کے پچھلے حصے کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے موٹی اور سیٹی جیسی آواز میں پڑھتے ہیں۔ آئیے اس کی پریکٹس کرتے ہیں۔ سو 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 الصالحین۔ اگلا حرف ہے ضاد۔ زبان کے پچھلے حصے کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے زبان کے موٹے کنارے کو اوپر والی داڑھوں کی جڑ پر آہستہ آہستہ نرمی سے لگا کر خوب موٹی اور دراز آواز میں پڑھتے ہیں۔ آئیے اس کی پریکٹس کرتے ہیں۔ وہ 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 اولین۔ اس میں یاد رہے کہ زبان کے موٹے کنارے سے مراد وہ کنارہ ہے جو داڑھوں کے سامنے والا ہوتا ہے۔ اگلا حرف ہے غین۔ اس کی ادائیگی کیسے ہے کہ زبان کی جڑ کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے موٹی آواز میں پڑھتے ہیں۔ آئیے اس کی پریکٹس کرتے ہیں۔ او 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 بالغیب۔ جی شاباش۔ اگلا حرف ہے تو۔ اس کی ادائیگی کیسے ہے کہ زبان کی نوک کو ثنائے علیہ کی جڑ سے لگا کر اور زبان کے پچھلے حصے کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے موٹی آواز میں پڑھتے ہیں۔ آئیے مشق کرتے ہیں۔ تو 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 طائعین۔ شاباش، بارک اللہ فیکم۔ اگلا حرف ہے قاف۔ قاف کو جب ہم ادا کرتے ہیں تو زبان کی جڑ کو کوے کے متصل تالو پر لگا کر موٹی آواز میں پڑھتے ہیں۔ آئیے اس کی مشق کرتے ہیں۔ قا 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 قوسین۔ شاباش۔ اگلا حرف ہے غا۔ زبان کی نوک کو ثنائے علیہ کی اندرونی کناروں سے نرمی سے لگا کر اور زبان کے پچھلے حصے کو تالو کی طرف بلند کرتے ہوئے موٹی آواز میں پڑھتے ہیں۔ مشق کیجیے۔ وہ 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 الظالمین۔ شاباش۔ اب ہم سارے حروف کو ایک ہی اسٹریچ میں اس کی مشق کرتے ہیں۔ بس اس چیز کا خیال رکھا جائے کہ موٹی آواز والے حروف پڑھتے وقت زبان کی جڑ تالو کی طرف اٹھائیں گے اور ہونٹ گول نہیں کریں گے۔ جی خو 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 خو
خا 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 خاسرین صاد صا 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 الصالحین ضاد ضا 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 الضالین غین غا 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 بالغیب طا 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 طائعین قاف قا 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 قوسین ضا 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 الظالمین. شاباش، بارک اللہ فیکم. اب ان حروف جو موٹی آواز والے ہم نے پڑھے ہیں اس کو ہم سورۃ العادیات میں پریکٹس کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعادیات ضبحا فالموریات قدحا فالمغیرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور
إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.